Așa, Bismillahirrahmanirrahim. Îs vă tam biraz sende. Biraz hormat ile şikayet edeceğim. Sari gathering, sari iştihar tekriben 24 lărke, 24 lărke. Or, hamare pas kaftiyon ka vafir intizam hai. Or, wonderful şam, bahut ala, bahut umda, bahut hi zabardast mahol. Or, sari log purjosh. Or, zabardast ek mahol. Or, mausam ne bhi mashallah bahut asal saath diya. Or, aaj badal bhi hai, mausam bahut acha hai. Or, ye drasin hai, is taraf drasin is taraf is waqt full nahi beh raha jaise aam taur par behta hai. Lekin ye hai ki ye ek drasin ka hissa hai, phir beech mein se phir aage ek aage acha khasa ek bada area hai. Drasin ke yahan se aap चीज बताते चलूं कि यहां से क्रॉस करते हुए लगभग एक घंटा लगता है कश्ती में यानी कि इतना बड़ा एरिया है इसका अच्छा आप दूसरा देखिए कश्तियां ये ऐसा सवारी इस्तेमाल होती हैं जैसे कि जो है ना आमतौर पर रोडों पे बसें इस्तेमाल होती हैं एक शहर से दूसरे सिटी में जाने के लिए और यहां पर ये जो है ना ये कश्तियां भी इसी तरह इस पार से पार गुजरता हूं ये फीचर ये कश्ती को चलाने के लिए इस्तेमाल होता है डीजल चलता है और ये एक कमाल जरिया है काफी ताकतवर इंजन है और जबरदस्त एक सिस्टम है बाकी ये कि आप माहौल देखें मौसम देखें हमने तकरीबन उस पार जाना है उस सेंटर में जहां पर ये एक खाली जगह नजर आ रही है दरिया ने पानी छोड़ा हुआ है पानी इस तरह पे नहीं है वहां उस जगह पे जाना है वहां पर पड़ाव डालना है और रात इंशाल्लाह वहीं पर गुजारेंगे एक वंडरफुल शाम वंडरफुल टाइम और बेहतरीन एक टाइम इंशाल्लाह ये यादगार रहेगा अल्लाह तआला बेहतर करे और मछली का शिकार इंशाल्लाह गुड लक अल्लाह तआला अच्छा करे थैंक यू करके सलाम दे दे बदास ओ बदास आता है यार बाबर की थे बाबर बाय बोले बाबर बोला ना शाबाश शाबाश बोल रही हो इधर देखो मंसूर भाई बंदा बोलने लगता है सर माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत जबरदस्त वाह वाह इधर को लुक भाई ये सुनता रहा भाई बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अर्ली इन द मॉर्निंग एट इंडस रिवर सुबह सवेरे द्रासिन पे और खूबसूरत नजारा तमाम रिश्तेदार इकट्ठे और आज हमारा शिकार का प्रोग्राम था शिकार के बाद रात गुजारी नमाज अल्हम्दुलिल्लाह नमाजों का अहतमाम किया और इस जगह पे पुरसकून और पीसफुल जगह और बहुत ही उम्दा जगह और कमाल जगह कमाल का एक एहसास है और कमाल की आब हवा कमाल के नज़ारे कमाल की व्यूज़ और मछली के लिए हमारा बंदा कोशिश कर रहा है अल्लाह करे हमारी मछली कोई इंतज़ाम हो जाए लेकिन छोटी सी एक मछली का इंतज़ाम हुआ है और बाकी ये कि ये जो हिस्सा है ये दरिया के मिड में हिस्सा है और ये एक खूबसूरत जगह है और अल्लाह ताला बेहतर करे हमारे इसके साथ हमारा इलाका है हमारी बादी है हमारे रिश्तेदार रहते हैं और ये हमारा सारा एरिया हमारी ज़मीनें बनती हैं हमारे आबा अजदाद यहाँ पर आबाद थे और परिंदे आप देख सकते हैं यहाँ पर चंद एक परिंदे हैं क्योंकि दरिया का मिड है और यहाँ पर एक ख़ास किस्म का परिंदा यही पाया जाता है लेकिन यहाँ पर पता नहीं वीडियो में आ रहे हैं या वो सामने से देख सकते हैं उसके बाद बहुत कमाल व्यू और ये देख सकते हैं तलू आफ्ताब सूरत तलू हो रहा है और इस तरफ हमारा लोग कोई जो स्ट्रगल कर रहे हैं और हम सारे रिश्तेदार लगभग हम 24 लोग हैं जो शिकार के लिए आए थे रात यहाँ पर गुजारी थी और रात गुजारने के बाद जो है ना अब सुबह का व्यू और खसू अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू माशाल्लाह जी बहुत खूबसूरत मंजर बड़ा प्यारा और यकीनन मैं तो समझता हूँ कि ज़िंदगी की एक
پہلی صبح ہی ہے اتنی خوبصورت زندگی کے یادگار دن اور بہت ہی یادگار دن ہے بہت پیاری رات تھی دریائے سندھ کے بیچو بیچ اور ہمارے آبا و اجداد یہاں سے گزرے ہوں گے یہاں پہ رہے ہوں گے یقین بہت پیارا منظر ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت پانی کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ایک خوبصورت نظارہ ہے ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سلامت اور روحانیت کا احساس ماشاء اللہ بہت ہی پرسکون ماحول تھا اور بڑا خوبصورت الحمد للہ محفل میلاد کی سعادت ہمیں یہاں پہ حاصل ہوئی سب سے بڑھ کر ہمارے لیے خوش نصیبی ہے لوگ یہاں پہ آ کے پتنی کیا کیا کرتے ہیں لیکن الحمد للہ ہمیں محفل میلاد کی سعادت نصیب ہوئی اللہ تعالیٰ ہمارے لیے ذریعہ بخشش بنائے آمین. اور ہم سب کو آمین. اللہ آمین. اس میں پیار محبت اتفاق اتحاد نصیب فرمائے آمین. تھینک یو سلیم بھائی بہت شکریہ. اچھا میں آپ کو بتاتا چلوں یہ جو ایریاز ہیں ان میں ہمارے ابا و اجداد رہ کے گئے ہیں اور اس ایریا میں پہلے ایک جگہ پہ ہماری آبادی تھی پھر وہاں سے آگے آئے دریا پھر آگے آیا وہاں سے لگ بھگ 1 کلومیٹر آگے آئے پھر وہاں پر دریا آیا پھر وہاں سے آگے لگ بھگ 1 کلومیٹر آگے لگ بھگ اب ہم جہاں پر جا کے بیٹھے ہمارے گھر ہیں وہاں پر وہ تو لگ بھگ یہاں سے 25 منٹ کا فاصلہ ہے جہاں پر میرا پسند گھر ہے اور یہاں پر کچھ رشتہ دار وہ ہیں جن کے گھر یہ سامنے نظر آ رہے ہیں اور یہ بھی یہاں پر 4th یا 5th مرتبہ لگ بھگ یہاں پر کافی سارے لوگ بیٹھے ہیں اور یہ انہوں نے سسٹم بنایا. اب اگلی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو یہاں پر قائم و دائم رکھے اور مزید اللہ کرے دریا یہاں پر نقصان نہ دے. اور دریا کا یہ جو ایریا ہے یہ بہت وسیع ہے, وسیع سے مراد یہ کہ یہ بہت زیادہ ایریا یہاں سے اس نے گھیرا ہوا ہے اور یہاں پر خالی جو نظر آ رہا ہے خالی اس طرح نظر آ رہا ہے کہ یہاں سے آنے والے ٹائم میں یعنی کہ جو آنے والا ٹائم ہے یہ پورا بھر جائے گا اور یہاں پر کمروں تک کونوں تک پورا پورا مکمل ہوگا. اور یہاں سے ابھی تو نسبتاً کم ہے, بیچ بیچ میں سے آگے کہیں سے بہہ رہا ہے کہیں سے خالی ہے کہیں سے بہہ رہا ہے کہیں سے خالی ہے, بس یہی سین ہے. اور کمال کا ایک جگہ ہے, کمال کی سکون. الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں نماز بھی نصیب ہوئی اور محفل اور ہمارا پروگرام ایک پرسکون معزز پروگرام اور بہترین پروگرام رہا اور بہت زبردست. بس ہمارے بندے یہاں سے جال نکال لیں, جال تو نکال لیا آلموسٹ اور کوئی خاص اس جال لگائی تھی, یہ پراپر موسم نہیں ہے پراپر موقع نہیں ہے. شکریہ, السلام علیکم.